शान अहले बैत है। फरमाया लोगों आगाह हो जाओ, मेरी अहले बैत तुम्हारे लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती की तरह है। जो शख्स निजात चाहता है इस किश्ती में सवार हो जाए, और जो शख्स इस किश्ती में सवार होने से रह गया वो हलाक हो गया, तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। इससे पता चला कि जो लोग अपने सीनों में मोहब्बत अहले बैत नहीं रखते उनका भी बेड़ा पार नहीं हो सकता। इन दो हदीस को अगर मिला लिया जाए तो पता चला कि एक वो जो हद से तजावुज कर गए वो भी जहन्नम में गए, एक जो हद से गिरा गए और अहले बैत को समझे माज़अल्लाह कुछ ना, और कत्ले हुसैन को आम कत्ल समझ लिया, आम मोमिन का कत्ल समझ लिया, वो भी जहन्नम में गए। तो निजात का रास्ता कौन सा है? अल्लाह वालों, निजात का रास्ता है बीच का। वो बीच का रास्ता कौन सा है? फिर दूसरी हदीस सुनो। इस पर हजरत उमर रावी फरमाते हैं कि मेरे करीम आका ने इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है, तुम जिसकी इक्तदा करोगे निजात पाओगे। अब गौर करें कि पहले जमानों में जब किश्तियां चलती थी समंदरों के अंदर, तो वो तय्युन किससे करती थी? सितारों से करती थी। अगर सितारों को ना देखती तो वो कभी भी मंजिल तक ना पहुंच सकती, भटक जाती, अगरचे वो किश्ती ही में सवारियां होती, मगर वो सवारियों को जिस चीज की जरूरत थी डायरेक्शन के लिए, सीधे रास्ते के लिए, वो रास्ते सितारे थे। और हजूर ने फरमाया मेरे सहाबा चमकते सितारे, यानी कि हजूर ये फरमा रहे हैं इन दोनों अहदीस में माफूम ये निकला कि जो भी हुब्बे अहले बैत तहार की किश्ती में सवार हो गया, अब वो मंजिल तक पहुंचना चाहता है तो नजर मेरे अबू बकर पर रखे, नजर मेरे उमर पर रखे, नजर मेरे उस्मान पर रखे। ये है, इस पर इमाम फखरुद्दीन राजी ने भी यही लिखा कि लोगों जो कश्ती से उतर जाए वो भी बर्बाद है, और जो सितारों से रास्ता ना जान सका वो भी समंदर की मौजू की नजर है। जनाब अली, हम अपनी तरफ से नहीं कहते, अपने बड़े अकाबरीन की तरफ से बयान करते। माशाल्लाह सैयदादे बैठे हैं ना सारे, इनके चेहरे देखो, इन्हें भी सहाबा का जिक्र सुन के खुशी मिलती है, क्योंकि इनके अकीदे सुथरे। जो गैर सैयद हैं उनके चेहरे देखो, उन्हें अहले बैत तहार का जिक्र सुनकर कितना नशा चढ़ता है। यही मिजाज है अहले सुन्नत का, पता चलता है अहले सुन्नत बैठे हैं। एक मुकाम पर फरमाया कि कोई बंदा कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक मुझे अपनी जान से और मेरी औलाद से बढ़कर मोहब्बत ना करता हो। ये है कि कोई अगर हजूर को मोहब्बत करना चाहता है तो अपनी जान से बढ़ के करे, और कोई हजूर की औलाद को मोहब्बत करना चाहता है तो अपनी औलाद से बढ़कर मोहब्बत करे। इस पर हजरत सिद्दीक अकबर ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, मुझे अपनी अहले बैत से आपकी अहले बैत बढ़कर है, अजीज है। सहाबा के दरमियान तो ये नफरतें, ये दूरियां थी नहीं जो तुम लोगों ने आज पैदा कर दी। वो तो ऐसे मुबारक नफूस थे कि वो हर वक्त हुजूर की देखते थे कि रजा किसमें है, खुशी किसमें है, क्योंकि उन्हें पता था कि रब की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद। उन्हें पता था कि हुजूर की रजा ही में अल्लाह की रजा पोशीदा है। अहले बैत तहार की अपनी शान क्या है, ये हदीस मैं चाहता हूं कि बच्चे बच्चे को याद हो जाए, या मैं कादिर तफूरिया के बच्चों के दिल पर ये लिखी जाए, ये सुनहरी हरूफ से हर दिल पर इस हदीस को लिख लिया जाए, ताकि कभी दिल में ये ना आए कि जरा सा शक भी गुजरे मोहब्बत अहले बैत के मुतल्लक। हजूर ने फरमाया कि सुनो, अगर कोई शख्स गोशानशी हो जाए, दुनिया से अलग थलग हो जाए, उसका दुनिया से दिल उठ जाए, वो उठे अपने मुकाम से और आकर बैठे कहां? फरमाया वो आकर बैठे खाना काबा में, बैतुल्लाह शरीफ में, उसके एक तरफ मुकाम इब्राहिमी हो और सामने काबा हो, फिर वहां पर हाली बैठे ना, इबादत शुरू करे, नमाजें पढ़े, रोजे रखे, अल्लाह अल्लाह करे 24 घंटे, चाहे वो ना सोए, चाहे वो ना खाए, चाहे वो ना पिए, हर वक्त रब की इबादत करें। ये छोटे जुमले नहीं। एक बंदा उठा और बैतुल्लाह शरीफ में आ गया, मुकाम इब्राहिमी और काबा के दरमियान उसने डेरा डाल लिया है। अब वहां पर करता क्या है? या नमाज पढ़ता है या रोजे रखता है, जुबान से किसी की वज़ियत नहीं देता,
وہ جو آپ نے پڑھی 7 نشانیاں 7 فرشتوں کی، ان میں سے کوئی اس کے اندر حباست نہیں پائی جاتی۔ ہر نیک عمل وہ کرنے والا ہے، زبان اس کی اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے، اور ہر وقت نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، فضول نہیں بیٹھتا۔ حالانہ کعبہ کی شان یہ ہے، وہاں پر کوئی خاموش بھی بیٹھ جائے تو رب کی رحمت برستی رہتی۔ کوئی خاموش بیٹھ جائے، حالی صرف کعبے کی زیارت کرتا رہے، وہ بھی رب کی رحمتوں سے محروم نہیں رہتا۔ مگر یہ کیسا شخص ہے کہ جو مقام ابراہیمی اور خانہ کعبہ کے درمیان ہے، اور روزے بھی رکھ رہا ہے، نماز بھی رکھ رہا ہے، اور حضور نے فرمایا سن لو، ان ساری عبادات کے باوجود اگر وہ اہل بیت اطہار کی دشمنی میں مرا تو رب اسے جہنم میں ڈالے گا۔ کتنی ضروری ہے جی اہل بیت اطہار کی محبت، اس پر بھی غور کرو۔ اہل بیت اطہار کی محبت کتنی ضروری ہے، امام حسن و حسین کی محبت کتنی ضروری ہے، مولا علی اور حسین کی پیاری والدہ کی محبت کتنی ضروری ہے، کہ اگر کوئی ساری زندگی گناہ نہ کرے، نمازیں پڑھے، روزے رکھے، صرف اہل بیت اطہار کا بغض رکھے، رب تعالیٰ اسے جہنم میں پھینکے گا۔ اس کی عبادت کی کوئی پرواہ نہیں۔ پھر مجھے بتاؤ، ایک طرف عبادات ہے، ایک طرف محبت اہل بیت اطہار، یہ بھی ضروری ہے، نمازیں بھی ضروری ہیں، روزہ بھی ضروری ہے، حج بھی ضروری ہے، عمرہ بھی ضروری ہے، راتوں کا قیام بھی ضروری ہے، مگر سن قبول تب ہوگا جب سینے حسن و حسین کی محبت سے آباد ہو، ورنہ یہ عبادتیں تیرے منہ پر ماری جائیں گی۔ کوئی محبت اہل بیت اطہار کے بغیر جرت نہ کرے محبت الہی کا دعویٰ کرنے کی۔ اور ایک مقام پر حضور نے فرمایا کہ لوگوں سنو، جو شخص میری آج سے بغض رکھتا ہوا دنیا سے گیا، میری آج سے دشمنی رکھتا ہوا دنیا سے گیا، کل بروز قیامت جب رب اسے اٹھائے گا، یہودی کر کے اٹھائے گا، دائمی جہنمی، جہنم اس کا مقدر ہے۔ جو اہل بیت اطہار سے ذرا بھی بغض رکھتا ہے، اپنے سینوں کو صاف کر کے اٹھنا۔ یہ محبت اتنی ضروری ہے، اتنی ضروری ہے کہ تیرے نماز روزے ان سے بھی ضروری ہے، کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے، نماز روزوں کے ہوتے ہوئے یہ نہ ہوئی تو تو برباد ہو جائے گا۔ حضرت امام زین العابدین نے فرمایا لوگو ہم سے محبت کیا کرو، ہم سے محبت کیا کرو، اگرچہ تم گناہگار بھی ہوگے، قبروں تک چلے جاؤ گے، رب تمہارے پردے چاک نہیں کرے گا، تمہارے ابو تمہارے گناہوں پر رب پردے ڈالے گا، صرف اس لیے کہ تم گناہگار تھے پر محب اہل بیت اطہار۔ یہ دیکھ لو، کوئی گناہ کے ساتھ ہم دعوت نہیں دے رہے، مگر یہ دم ہے اہل بیت اطہار کی محبت میں۔ اور وہی امام زین العابدین سبحان اللہ، سینوں کو ٹھنڈ پڑ جانی چاہیے۔ آپ نے فرمایا ایک شخص سے، اے ابو بکر و عمر کا بغض نہ رکھ، جس طرح ہم کہتے ہیں ویسے انہیں جان، ویسے انہیں مان۔ اگر معاشر میں کسی مقام پر تو پھنس گیا، یہ حسین کا بیٹا تو یہ وعدہ دیتا ہے، تو اسے عہد کرتا ہے، جس مقام پر تو پھنسا۔ امام زین العابدین علی اکبر، یہ علی فرمایا جہاں جہاں تو اڑا، معاشر کے دن علی کا لال بازو خود پکڑ کے جنت میں ڈال۔ اب مجھے بتاؤ کسی کا اختیار ہو تو وہی یہ کلام کرے۔ یہاں پر مفتی صاحب بھی بیٹھے ہیں، علامہ صاحب بھی بیٹھے ہیں، ان کو بولو اٹھ کے دعویٰ کرے کہ یہ کام تو کر، جنت میں ہم پہنچا دیں گے۔ انہیں اپنی خبر نہیں یہ کیسے پہنچائیں گے، حالانکہ عقیدے درست ہے، مگر علی کے لالو کی شان یہ ہے، ان کے اختیارات یہ ہیں کہ ان کو پتا ہے ہم ایسے جنتی ہیں، اگر کسی جہنمی پر بھی ہاتھ رکھ دیں گے تو اللہ نجات دے گا۔